इंशाल्लाह। जी बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मार्क्सिज्म, अल मार्क्सिया, और ये उनके बनाए हुए निज़ाम का नाम है, जो कार्ल मार्क्स और उनके एक दोस्त थे फ्रेडरिक एंगलिस। आवाज आ रही है? जी आ रही। ये हमजा साहब शायद ये कट रही है। जी नहीं, आपकी आवाज आ रही है। अभी तक सिर्फ शाहिदुल्लाह भाई हैं और आप हैं। सही, ठीक। जी, तो कार्ल मार्क्स जो हैं और इसी तरह उनके साथी फ्रेडरिक एंगल्स, इन दोनों ने मिलकर यानी अपना जो फ़लसफ़ा है उसको तरतीब दी है। उन्हीं नज़रियात का नाम मार्क्सिज्म है, या उसको मार्क्सियत या अरबी में अल मार्क्सिया कहते हैं। इनका जो नज़रिया है यानी मार्क्सिज्म जो है, ये दो चीज़ों पर ज़्यादातर फोकस करते हैं, दो चीज़ों के ऊपर। नंबर एक, मादे के ऊपर, यानी इनके नज़दीक मादा की अहमियत है। और दूसरा इक्तिसादी जो इन्होंने नज़रियात दिए हैं, ये इनके यहाँ बड़े अहम हैं। तो मादा के बारे में तो ये कहते हैं कि ये हर चीज़ की जड़ है, हर चीज़ की बुनियाद है, और इसी से फिर सारी चीज़ें जो हैं वो वजूद में आई हैं। इनका इस हवाले से जो नज़रिया है उसको इस तरह समझना चाहिए, यानी इन्होंने पहली बातों से, पहले जो नज़रियात थे उनसे जो अलग बात बयान की है वो ये है कि ज़हनी जो फ़िक्र है, ज़हन के अंदर जो चीज़ आती है या अफ़कार हैं, वो मादे की हरकत का नतीजा है, यानी मादियत का नतीजा है। ऐसा नहीं है कि ज़हनी अफ़कार का नतीजा मादा हो, यानी ज़हन के अंदर जो चीज़ पैदा हुई तो बाद में फिर उसके मुताबिक बना ली गई, ये उसका इनकार करते हैं। यानी आमतौर से तो बंदा यही सोचता है कि पहले ज़हन में कोई चीज़ आती है और फिर उस फ़िक्र के मुताबिक जो है वो बनाया जाता है। लेकिन ये कहता है कि नहीं, असल चीज़ मादा है और फिर उसके मुताबिक ज़हनी जो अफ़कार हैं या ज़हनी जो नतीजे हैं वो जन्म लेते हैं। तो लिहाजा मादा हर चीज़ की जड़ है इनके नज़दीक। ये पहली बात होगी। नंबर दो, दूसरी जो चीज़ है वो है इक्तिसाद, यानी इनके यहाँ निज़ाम पाया जाता है इक्तिसादी, और फिर वो उसी को सियासत के साथ भी मिला देते हैं। और इन्होंने मशहूर किताब लिखी है द कैपिटल, रअसुल मालिया या रअसुल माल जिसे कहते हैं। तो इस किताब में उन्होंने अपने नज़रियात भी पेश किए हैं। असल में इनका जो ताल्लुक है, ये जो मुआशी नज़रियात पाए जाते हैं उनमें से इश्तराकियत के साथ है। और इससे पहले कैपिटलिज्म यानी सरमायादाराना निज़ाम जो था वजूद में आ चुका था। और सरमायादाराना निज़ाम में इंसान जो है उसकी अलग मिल्कियत को यानी शुमार किया गया है, तस्लीम किया गया है, और फिर उसको खुला छोड़ दिया गया है कि वो जैसे चाहे कमाए, जो चाहे बेचे, जो चाहे इख्तियार करे। लेकिन इनके यहाँ इन्होंने इश्तराकियत का नज़रिया पेश किया। इश्तराकियत का मतलब ये है कि यानी मुश्तरका मिल्कियत, हुकूमत की मिल्कियत में सारी चीज़ें होंगी, प्रॉपर्टी आम आदमी की नहीं होगी,
بلکہ حکومت کی ہوگی، یہاں تک کہ دکانیں بھی اور زمینیں بھی، فیکٹریاں بھی، ساری چیزیں ان کی ہوں گی، اور جو عوام ہے وہ مشترکہ مفاد کے لیے، مشترکہ فائدے کے لیے کوشش کریں گے، محنت کریں گے، مزدوری کریں گے، اور پھر اس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ ملک جو ہے ترقی کرے گا۔ تو ان کی جو کتاب ہے اس کا خلاصہ بھی تین چار چیزوں میں بیان کیا ہے بعض حضرات نے۔ پہلی یہ ہے کہ یہ چیز، یعنی جس چیز کو بیچا جائے گا اقتصادی حوالے سے، چیز کو اور عمل جو ہے، عمل، ان دونوں کو یکساں اہمیت دیتے ہیں۔ یعنی ایک چیز بنائی جائے گی، دوسرا ہے اس کا بنانے والا۔ تو بنائے گا کون؟ انسان۔ تو انسانی عمل جو ہے اس کو، چیز کی جو قیمت ہے اس میں یہ بنیادی اہمیت اس کی داخل کرتے ہیں، اسی طرح یعنی ان دونوں کو برابر سمجھتے ہیں۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ ان کے ہاں اشتراکی نظریہ ہے اور مشترکہ ملکیت کے لیے کام کیا جاتا ہے، لہٰذا زمین بھی حکومت کی ہے، اور اسی طرح جو چیز جو بنائیں گے اس کا جو مادہ ہوگا وہ بھی حکومت کا، اور پھر مشترکہ مفاد ہی کے لیے کام کریں گے۔ تو یہاں پر صرف انسان کی محنت لگ رہی ہے، کرایہ ان کو نہیں دینا پڑے گا، سرمایہ ان کو جمع نہیں کرنا پڑے گا، تو اس لیے یعنی سرمایہ بھی حکومت کی طرف سے ہوگا، اور کرایہ کسی چیز کا دینا نہیں پڑے گا، دکان وغیرہ کو، وہ بھی حکومت کی ہیں۔ تو پیچھے بچتی ہے انسان کی مزدوری، تو اس چیز کی اہمیت ہے ان کے ہاں زیادہ۔ اور پھر دوسری بات جو جس پہ انہوں نے اپنی کتاب میں زور دیا ہے، اس کا تعلق بھی اسی کے ساتھ ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پہلے، چونکہ یہ سرمایہ داری اور کیپٹلزم کے مقابلے میں وجود میں آیا تھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں انسان کے عمل کو نہیں دیکھا جاتا۔ بس اوقات ایسے ہوتا ہے کہ مزدور زیادہ ہوتے ہیں تو پھر ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے، سپلائی زیادہ ہو جاتی ہے، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مزدوروں کو ان کی مزدوری بھی پوری نہیں ملتی۔ تو اس پر بھی انہوں نے تنقید کی ہے، اور یہ دعویٰ کیا انہوں نے کہ جو رأس المال، یعنی جو کیا نام ہے، اشتراکیت ہے، جو نظریہ انہوں نے پیش کیا، اس میں قریب قریب یعنی بہتر مزدوری دی جاتی ہے اور برابر تقریباً دی جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ایک کی مزدوری کم ہے اور کوئی بہت بڑا آفیسر ہے اس کی بہت زیادہ ہے، تو اتنے زیادہ فرق نہیں ہوتے جتنے زیادہ کہ سرمایہ دارانہ نظام میں ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح یہ تو ان کا، یعنی جو چیزیں مینوفیکچر ہوں گی، بنائی جائیں گی، ان کے بارے میں خیال ہے، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ جو فصلوں میں، زمینوں میں جو چیزیں بوئی جائیں گی اور زمین میں جو کاشت کی جائیں گی، اس کو بھی اسی طرح دیکھا جائے گا، کتنی زمین پہ کیا چیز کاشت کرنی ہے، اور پھر کتنے لوگوں کی وہاں پہ ضرورت ہے، اور پھر ان کو مزدوری کیسے دینی ہے، یہ حکومت طے کرے گی۔ ایسا بھی یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو اشتراکیت ہے وہ منصوبہ بندی کا دوسرا نام ہے۔ اشتراکی جو نظام ہے، جو روس میں اور چائنا وغیرہ ان میں رائج تھا پہلے، اب بھی کسی حد تک ہے، تو ان میں ہر چیز کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ منصوبہ بندی اتنی نہیں کر سکتا، وہ صرف اپنا فائدہ سوچتا ہے، لہٰذا حکومت ساری چیزیں اپنی ملکیت میں لے لے، یہاں تک کہ زمینیں بھی اور دکانیں وغیرہ بھی، پھر وہ منصوبہ بندی کرے گی کہ کتنی زمینوں پر کیا کاشت کرنا ہے، کتنی زمینوں پہ دوسری فصل کاشت کرنی ہے، اور اسی طرح جو حاصل ہوگا اس کو کہاں کہاں پہ لگانا ہے، کتنے لوگ، اس طرح سے یہ نظریہ پیش کرتے ہیں۔ ان کی جو کتاب ہے دا کیپٹل یا رأس المالیہ، اس میں یہی نظریات بیان کیے گئے ہیں، منصوبہ بندی اور اشتراکیت کا، اور جو مشترکہ ملکیت ہے اس کا نظریہ پیش کیا گیا ہے، اور
तनकीद की गई है सरमाया दाराना निज़ाम पर इस हवाले से कि उसमें मजदूर का खून जो है पसीना वो नचोड़ा जाता है और उसको मजदूरी भी नहीं दी जाती है जितना कि उसका हक है। ये इक्तिसादियात के हवाले से उनकी जो यानी फ़लसफ़ा है वो हमारे सामने आ गया, उसका कुछ खुलासा। तीसरी चीज़ जो अहम है जिस पे सबक में भी बात हुई थी वो ये है कि इलाह और दीन या अखलाक के बारे में इनका क्या नज़रिया है। तो ये वही और यानी मज़हब के ऊपर उसकी बुनियाद नहीं रखते हैं, बल्कि ये कहते हैं कि अखलाक और इसी तरह जो दीन है उसका मस्दर समझ लें या उसका यानी मंबा समझ लें, वो अपनी अक्ल को करार देते हैं। इंसान की अक्ल है, इंसान का जो शऊर है, वहाँ से ये यानी मालूम किए जा सकते हैं। आम तौर से चूँकि इन्होंने पहली चीज़ों का इनकार किया वही वगैरह का, तो बाज़ लोगों ने समझा कि इनके यहाँ तो अखलाक है ही नहीं फ़लसफ़ा मार्कसियत में, और इनके यहाँ जो सियासत, इक़्तिसादियत वगैरह है उसका अखलाक के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन इनका ये कहना है कि ऐसा नहीं है, बल्कि अखलाक और दीन का ताल्लुक़ इनके नज़दीक ज़रा मुख्तलिफ है। तो ये उसको चूँकि यानी दीन का इनके यहाँ उस तरह से तसव्वुर नहीं है, अल्लाह ताला पर वो उस तरह से ईमान नहीं रखते हैं, तो ये कहते हैं कि इंसान के अंदर से ही और इंसान की अक़ल से ही ये अखलाक जो हैं उनको मालूम किया जाएगा, उनको लिया जाएगा। अच्छा, ये यानी दीन और अखलाक के बारे में इनका नज़रिया है। एक इनका नज़रिया है जदलियात के बारे में, जदलियात, अल-मादा अल-जदलिया, और एक है अल-मादा तारीख़िया। जदलियात को ज़रा समझने की ज़रूरत थी, इसीलिए मैं कह रहा था कि मुर्तज़ा भाई इसको बयान कर देते। जी अरसलान भाई मुर्तज़ा भाई को फिर मैसेज किया, लेकिन अभी तक उन्होंने भी देख लिया है। पहले तो उन्हें मैसेज पहुंच नहीं था रहा, तो देखें जी, अगर वो आते हैं तो फिर इंशाल्लाह से कंटिन्यू करते हैं। हाँ जी।